अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अब्दुल वहाब और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही दिलचस्प होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको इंसानी तारीख़ के सबसे तवील तरीन तजर्बे के बारे में बताऊंगा और ये तजर्बा अभी भी जारी है। अभी ये तजर्बा जो है तकरीबन 221 साल पर मुश्तमिल है, जिसमें से 137 साल या 138 साल अभी तक गुजर चुके हैं। अब 2018 है और 82 साल बाद यानी सन 2100 में ये तजर्बा मुकम्मल होगा। ये तजर्बा क्या है और किस चीज़ पर हो रहा है और इससे इंसानियत को क्या क्या फ़ायदे होंगे और इस तजर्बे के शुरू करने के पीछे क्या कहानी है और किस तरह ये तजर्बा शुरू हुआ और अब इस वक्त मौजूदा यानी 2018 में ये कहाँ तक पहुँच चुका है और किसके ये स्पुर्द है और किस तरह ये नस्ल दर नस्ल जो है आगे मुंतकिल होता हुआ आ रहा है। ये तमाम तफसीलात आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे वही बात अर्ज़ करूंगा, आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली मरतबा आए हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और अगर आप पुराने हैं तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप कमेंट भी कर लें उसमें तो बहुत अच्छी बात होगी। लेकिन लाइक एक ज़रूर बनता है आपकी तरफ से कि आप मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को देखें। आपके लिए बहुत ही दिलचस्पी का सामान है इस वीडियो में कि देखें बाज़ लोग किस तरह इंसानियत के लिए सोचते हैं और इंसानियत को फ़ायदा पहुंचाने के लिए वो अपने यानी उनको पता है कि हमें इससे कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन वो इंसानियत को फ़ायदा पहुंचाने के लिए कितनी कुर्बानी देते हैं। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोज़ नज़र आती रहें। नाज़रीन, दुनिया का तवील तरीन तजर्बा जो अभी तक जारी है, ये तजर्बा 221 साल में मुकम्मल होगा, जो कि 1879 से शुरू हुआ और सन 2100 में मुकम्मल होगा। ये पौधों पर एक बहुत ही ज़बरदस्त तजर्बा है। इससे इंसानियत को क्या फ़ायदा होगा इसका अंदाज़ा सिर्फ इस बात से लगाइए कि इस तजर्बे के बाद उम्मीद की जा रही है कि हमारे खाने की अजनास और फल वगैरह की पैदावार में 30% इजाफ़ा हो जाएगा और पैदावार में इजाफ़ा कीमतों में कमी का बाइस बनता है। इस तजर्बे की शुरुआत कैसी हुई, इस बारे में भी एक दिलचस्प वाक़या है। इस तजर्बे की शुरुआत डॉक्टर विलियम जेम्स बेल ने की थी। डॉक्टर विलियम बेल 1833 में पैदा हुआ और 1924 में फ़ौत हुआ। डॉक्टर विलियम जेम्स बेल नबातात का माहिर था, मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था। कुदरत ने उसे खुसूसी ज़हानत से नवाज रखा था। वो पौधों के हसब नसब का भी हाफिज़ था। लोग उसके सामने पौधे का नाम लेते थे और वो उसकी पूरी तारीख़ बयान कर देता था। उसके तालिब इल्म भी उसका बेइंतहा एहतराम करते थे। वो वक्त का पाबंद था, लोगों की गलतियां खुले दिल से माफ़ कर देता था और रिसर्च का शेदाई था। उसे जब भी वक्त मिलता था वो लेबॉर्ट्री या लाइब्रेरी की तरफ निकल जाता था। गोया डॉक्टर विलियम एक भरपूर मुतमईन ज़िंदगी गुजार रहा था, लेकिन फिर एक छोटा सा वाक़या पेश आया और उसकी ज़िंदगी का धारा बदल गया। ये 1870 की बात थी। वो एक नबाताती तजर्बे के लिए मिशिगन के किसी गांव में गया। उसके तालिब इल्म उसके साथ थे। ये लोग खेत में काम कर रहे थे। गांव का एक किसान उन्हें देख रहा था। किसान ने अचानक उन लोगों से पूछा, आप क्या कर रहे हैं? तालिब इल्मों ने होंठों पर उंगली रखकर उसे चुप कराया और फिर बताया, तुम नहीं जानते ये कौन है? किसान ने अहमकों की तरह गर्दन हिलाकर जवाब दिया, नहीं, मैं नहीं जानता ये कौन है। तालिब इल्मों ने बताया, ये डॉक्टर विलियम हैं, नबातात के एक्सपर्ट हैं। किसान ने डॉक्टर का नाम पहली बार सुना था, लेकिन वो तालिब इल्मों के एहतराम और प्रोफेसर की शख्सियत से मुतासर हो गया। वो आगे बढ़ा, प्रोफेसर के करीब पहुंचा और उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, प्रोफेसर साहब, फिर आप मेरा एक मसला हल कर दें। प्रोफेसर ने मुस्कुराती आंखों से उसकी तरफ देखा और कहा, जी फरमाइए। किसान ने अर्ज़ किया, मैं जो भी फसल बोता हूँ उसमें गैर ज़रूरी जड़ी बूटियाँ और घास उगाती है। ये घास और ये बूटियाँ मेरी फसल को तबाह कर देती हैं। इन बूटियों को तलफ करने में मेरा बहुत वक्त और सरमाया ज़ाया हो जाता है। क्या आप मुझे इनसे बचाव का कोई तरीक़ा बता सकते हैं? अगर ये मुमकिन नहीं तो क्या आप मुझे ये बता सकते हैं मैं इन्हें कितनी बार उखाड़ूँ जिनके बाद ये दोबारा ना उग सकें? नाज़रीन, ये सवाल बहुत मुश्किल था। दुनिया में इंसान ने जब से खेती बाड़ी शुरू की है ये उस वक़्त से फालतू जड़ी बूटियों से लड़ रहा है। ये एक दायमी मसला है और इंसान रोज़ अव्वल से इस मसले से नबरत आज़मा है। इंसान ने जिस दिन इस मसले पर काबू पा लिया उस दिन ज़मीन की पैदावार में 30% इजाफ़ा हो जाएगा। यानी हम आज के मुकाबले में 30% ज़्यादा अनाज, सब्ज़ियाँ और फल भी हासिल करेंगे और किसानों की कास्ट और अनाज की कीमत भी 30% कम हो जाए।
آپ اندازہ کیجئے امریکہ دنیا میں تیل کا سب سے بڑا خریدار تھا، لیکن شیل گیس کی ایک ٹیکنالوجی نے دنیا کے سب سے بڑے آئل امپورٹر کو دنیا کا سب سے بڑا آئل ایکسپورٹر بنا دیا۔ یہ اس ٹیکنالوجی کا کمال ہے کہ دنیا میں 115 سے $140 فی بیرل بکنے والا پٹرول 6 ماہ میں $30 فی بیرل پر آ گیا۔ کیا یہ انقلاب نہیں؟ سائنسدان اگر اسی طرح فصلوں کی جڑی بوٹیاں اور گھاس کو تلف کرنے کا طریقہ بھی ایجاد کر لیتے ہیں تو دنیا کے وہ تمام ممالک جو اس وقت خوراک درآمد کرنے پر مجبور ہیں وہ صرف 6 ماہ میں خوراک برآمد کرنے کے قابل ہو جائیں گے، اور اگر یہ ممکن نہ ہوا تو بھی خوراک کی کمی کے شکار ملک خود کفیل ضرور ہو جائیں گے۔ چنانچہ کسان کا سوال بر وقت بھی تھا اور ضروری بھی۔ ڈاکٹر ویلیم نے سوال سنا، مسکرایا اور بولا، میں معافی چاہتا ہوں، میرے پاس اس مسئلے کا کوئی حل نہیں۔ کسان نے یہ جواب سن کر قہقہا لگایا اور بولا، پھر تم خود کو کس چیز کا ایکسپرٹ کہتے ہو؟ تم کم از کم پروفیسر کہلانا بند کر دو۔ کسان یہ کہہ کر چلا گیا، لیکن اس کے لفظ ڈاکٹر ویلیم کے دل میں اتر گئے۔ اس نے جیب سے رومال نکالا، ہاتھ صاف کیے، طالب علموں کو ساتھ لیا اور یونیورسٹی میں واپس آ گیا۔ پروفیسر اس کے بعد 7 سال تک سوچتا رہا، یہاں تک کہ اس نے انسانی تاریخ کا طویل ترین تجربہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ تجربہ 1879 میں شروع ہوا اور 2100 میں یعنی 221 برس بعد مکمل ہوگا۔ ڈاکٹر ویلیم نے 23 قسم کی جڑی بوٹیاں اور گھاس منتخب کی، ان کے 50 صحت مند بیج لیے، ان بیجوں کو 20 بوتلوں میں ڈالا، بوتلوں میں نمدار مٹی ڈالی، ان کے منہ کھلے رکھے، ان میں سے چند بوتلیں سیدھی اور چند الٹی رکھ دیں، ان میں سے چند میں مٹی دبا دی گئی، چند کھلے آسمان کے نیچے رکھ دی گئیں اور چند تنگ و تاریک کمروں میں بند کر دی۔ یہ بوتلیں 250 سال کے لیے رکھی گئی ہیں، ان میں سے ہر بوتل 5 سال بعد کھولی جاتی ہے، اس کا کیمیائی اور نباتاتی جائزہ لیا جاتا ہے اور اس میں آنے والی تبدیلیاں نوٹ کی جاتی ہیں۔ ڈاکٹر ویلیم 1920 تک ان بوتلوں کا جائزہ لیتے رہے۔ یہ اس دوران اپنے جیسا ایک اور پاگل بھی تلاش کرتے رہے۔ انہیں یہ پاگل ڈاکٹر ہنری ڈار کی شکل میں مل گیا۔ ڈاکٹر ہنری پروفیسر ویلیم کا شاگرد تھا۔ پروفیسر کو اس میں وہ مستقل مزاجی اور ایمانداری نظر آئی جو ایسے تجربات کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ پروفیسر ویلیم نے مرنے سے پہلے یہ 20 بوتلیں اور اپنی رپورٹ پروفیسر ڈار کے حوالے کی۔ پروفیسر ڈار نے مرنے سے قبل اپنے 2 شاگردوں رابرٹ اور چین زیوارٹ کو اعتماد میں لیا۔ یہ دونوں بھی مرنے تک ان بوتلوں کی حفاظت کرتے رہے۔ یہ بوتلیں آج کل ڈاکٹر فرینک کے پاس ہیں اور یہ ان میں آنے والی تبدیلیاں نوٹ کر رہے ہیں۔ یہ بھی 3 شاگرد تیار کر رہے ہیں اور تینوں شاگرد ٹیلوسکی کے مرنے سے پہلے یہ منصوبہ اپنے ہاتھ میں لے لیں گے اور یہ لوگ تجربہ کی اس مشعل کو موت سے پہلے اگلی نسل کو سونپ کر جائیں گے۔ یہ 20 بوتلیں 137 برس سے محفوظ چلی آ رہی ہیں۔ ان 137 برسوں میں 23 قسم کے پودوں میں سے صرف 2 انواع کے پودے پیدا ہوئے۔ ان میں سے ایک پودے کا نام موت بوٹی ہے۔ موت بوٹی کے 50 بیج بوتل میں رکھے گئے تھے، ان میں سے 23 بیج نہ صرف پھوٹ پڑے بلکہ یہ جوان بھی ہو گئے، جبکہ دوسری قسم کی بوٹی کا صرف 1 بیج پھوٹا۔ آج تک 15 بوتلیں کھولی جا چکی ہیں، 5 بوتلیں باقی ہیں۔ یہ بوتلیں 20 سال کے وقفے سے کھولی جائیں گی۔ آخری بوتل سن 2100 میں کھلے گی، جس کے بعد یہ تجربہ مکمل ہو جائے گا۔ اس تجربے کے ذریعے یہ اندازہ کیا جا رہا ہے کہ کس بوٹی میں کتنی دیر تک افزائش کی صلاحیت زندہ رہتی ہے۔ اس سے ان جڑی بوٹیوں کے فیز کی عمر کا حساب لگایا جائے گا۔ یہ تخمینہ جب مکمل ہو جائے گا تو سائنسدان اس نتیجے پر پہنچ جائیں گے کہ کسان کس بوٹی کو کتنی بار اکھاڑے تو یہ ختم ہو جائے گی، کون سی بوٹی کتنے عرصے تک کس کھیت میں زندہ رہے گی، اور کس بوٹی کو مارنے کے لیے کون سا بیج کتنا عرصہ بویا جائے اور کس فصل سے پرہیز کیا جائے۔ یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ کون سا بیج کس موسم اور کس درجہ حرارت میں فنا ہوتا ہے اور کون کس درجہ حرارت میں زیادہ افزائش پاتا ہے۔ اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اس تجربے کے اختتام پر اجناس کی پیداوار میں 30% اضافہ ہو جائے گا اور رہتی دنیا تک لوگ ان سائنسدانوں کی تحقیق سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے۔ یہ تاریخ انسانی کا طویل ترین تجربہ ہے۔ آپ اس تجربے میں شریک ہونے والے سائنسدانوں کا ظرف اور اخلاص ملاحظہ کیجئے۔ ان میں سے ہر شخص یہ جانتا ہے میں اس تجربے کے اگلے فیز تک زندہ نہیں رہوں گا، لیکن یہ اس کے باوجود اپنی پوری زندگی اس میں جھونک دیتا ہے اور دنیا سے چپ چاپ رخصت ہو جاتا ہے۔ آپ ان لوگوں کا کمال دیکھیے، ڈاکٹر ویلیم سے لے کر ڈاکٹر فرینک تک، ان میں سے ہر سائنسدان یہ جانتا تھا یہ دنیا کی قیمتی ترین تحقیق ہے اور سائنسدانوں کی آخری ٹیم
اس تحقیق کے نتیجے میں اربوں ڈالر کمائے گی، لیکن یہ لوگ اس کے باوجود ریسرچ کی یہ مشعل اگلی سے اگلی نسل کو منتقل کرتے چلے آ رہے ہیں۔ یہ خود پیسے کو ترستے رہے، لیکن یہ نسل انسانی کو خوشحالی اور مطمئن بنانے کا سلسلہ جوڑتے چلے آ رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔ لال بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کریں اور پھر گھنٹی کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔